बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है लतीफ़। प्रो टीवी यूट्यूब चैनल में खुश आमदेद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हम आज आए हैं उस बुज़ुर्ग के पास जो 40 साल से मुफ्त मुर्दे दफना रहा है और हमारे इलाका मुकीम की जो है खिदमत कर रहा है। तो इस वक्त वो मस्जिद में बैठा है और कुरान पाक की तिलावत फरमा रहे हैं। तो लिहाजा ये सुबह का वक़्त है, तो हम उससे कुछ बातें जानेंगे कि जब स्पीकर नहीं थे तो वो नगारे, वो कैसे नगारों से इतला नमाज के लिए देते थे, और स्पीकर इन्होंने जब लिए तो लोगों ने शिकायत की और आलमों ने इतराज़ किया कि जी स्पीकर में नात पढ़ना जायज़ नहीं। तो फिर कुछ आलमों ने जायज़ करार दिया, तो लिहाजा बाद में स्पीकरों का सिलसिला भी शुरू हो गया। तो हमारे ये बुज़ुर्ग हैं और हमारे बहुत ही नेक अच्छे बुज़ुर्ग हैं, और अरसा 40 साल से हमारे इलाके के जो मुर्दे हैं उनको दफनाते भी हैं और वो कफन भी देते हैं और गुसल भी देते हैं। तो हम इससे बात करते हैं। तो इनका नाम है हाजी मोहम्मद सरवर कुमियार। तो लिहाजा हम इससे बात करते हैं। तो आपने मेरे साथ रहना है, और मेरी आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आपने लाइक भी करना है, शेयर भी करना है और कमेंट्स भी करने हैं। और इस तरह की मज़ीद वीडियो आपको चाहिए तो आपने मेरा चैनल लतीफ़ प्रो टीवी सब्सक्राइब भी करना है। तो शुक्रिया जनाब, हम ऐसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हाजी मोहम्मद सरवर कुमियार चाचू मेरा। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम सलाम पुत्र। क्या पूछ दियो तुसां? हाँ, स्पीकर दी गल दस भी जने नगारे होंदे हैं। मेरा पुत्र क्या पूछ दियो? उसने कोई स्पीकर ना हा, कच्ची मस्जिद आई, कुप कच्चा हा, नगारे मौजूद हा, दोहां डाकिया नाल उस नगारा खुद मरिंदे रहे। लोगों नू पता लग जाता कि भाई बांग हो गई है, जेड़ा नगारा असा सुने। नगारा सुनते नमाजी साहिबान मस्जिद विच आ जाते, नमाज अदा करते, नमाज पढ़ते से। उस तो बाद वत इन्हें गल कम सारा बदलता आया। वत स्पीकर आ गए, इन्ना का यार स्पीकर लवीए। फिर मैं एक आदमी नू लाए थे, उत्थे गयो से असा स्पीकर ले आंदा बूरे वाले क्यों। वह स्पीकर आते ते लाया, वो स्पीकर के बांग असा पढ़ते रहे हैं। हूँ इस इंशाअल्लाह ताला अजान का मौका मिल जाता है। अज भी हुण भी अजान स्पीकर के पढ़ते हैं। ये तो जिंदगी है, अल्लाह के घर के पढ़ते रसूं। हूँ बुढ़ेपा है, दुआ करो सुनने वाले लोग कि मेरी आवाज़ सुनने वाले लोग दुआ करो कि अल्लाह ताला अगे भी सोहने महबूब का रोज़ा नसीब इतने, फिर भी अल्लाह ताला सोहने का रोज़ा नसीब करे। आमीन। सोहने का रोज़ा नसीब करे। मक्का मक्का है पर मदीना ही मदीना है। और ये ख्वाहिश है ये दिल दी कि अल्लाह ताला हर मुसलमान नू महबूब का रोज़ा नसीब करे। आमीन। तो भाई हूँ तो बात नात होंदियां हैं। नात खान इतना टाइम होता है कि वो दरूद शरीफ पहला पढ़ना, वत नात पढ़नी, दुआ मंगनी, कुरान पढ़ना, दरूद शरीफ पढ़नी। कि वत दरूद शरीफ पढ़ो तो अल्लाह पाक फरमाए कि मैं वो दुआ जद ना करे सा जेड़ा पहले दरूद पढ़ी वे, वत दुआ मंगी वे, वत दरूद शरीफ पढ़ी वे, तो वो दुआ अल्लाह पाक फरमाए कि मैं वो दुआ जद कोई ना करे सा मैं दुआ मंजूर कर ली। नाथ खान तवा तो दरूद पढ़ता रहे तो वो टाइम ही खत्म हो जाता है। 5 मिनटा से 10 मिनटा तो बाद जड़ा है वो टाइम ही खत्म हो जाए। नाथ खान शोदा किश सुना दी। तो भाई
بدھیتے دے لحاظ ساڈے کول موجود ہیں سادی زبان نال پڑھن والے ہیں کوئی شوق کر کے سن لیندا ہے تے سنا دینے کوئی نہیں سندا تے نہیں سنینے بھئی ہر مسلمان اللہ تعالیٰ سکھ صحت دے آمین ہر مسلمان نو سونے پاک محمد مصطفیٰ دا روزہ نصیب کرے ہر مسلمان نو اے سفر مدینے دا اللہ تعالیٰ منظور کرے بھائی آمین سنا اے جدن نگاریاں تے کچی مسجد آئی پئی تے اس تو بعد وقت تساں اگاڑی شروع کیتی تے کتنا عرصہ خدمت کیتی وے سپیکر لے لیا مور شعور بن گیا کہ یار سپیکر جو پیسے بھر کے میں آئوں لے آندا سپیکر تے اعلان کیتا تے اذان دا ٹائم جلے تے اذان پڑھی تے بندے بڑے خوش ہو گئے اس علاقے والے بندے بڑے علاقے سارے علاقے والے بڑے خوش ہو گئے پھر انہاں اگاڑی وہ سپیکر دے وچ پیسے آون لگ گئے تے پھر وہ جہڑے سپیکر دا خرچہ اساں بھرتے لے آندا او پیسے سپیکر دے پورے ہو گئے انہیں 2 گھنٹاں دے وچ 2 گھنٹاں دے وچ وہ پیسے مسجد دے پورے ہو سپیکر دے پورے ہو گئے وہ وقت اسی طریقے نال مڑ بندیاں دا شوق ہی آئی نمازی ہن آندے ہن پڑھدے ہن امداد خدمت کردے ہن اس ٹائم وہ مسجد نام مسجد قبا بستی بلو والتی مسجد قبا وہ نام مسجد وقت پکی بنوائی ہن انشاءاللہ تعالی الحمدللہ دل نہیں کرتا کہ اللہ کے گھر کی بندہ باہر نکل جاوے تے مسجد نام ہے مسجد قبا کتنا عرصہ خدمت کیتی وے خدمت ساری اندازہ لاؤ بھائی تو صاحب تو جان دیو کہ کتنی میری عمر ہو گئی 35 سال 40 سال ہوں زیادہ میں تو دساں کہ بھائی میرا 80 تے 100 سال نہیں 40 سال 35 سال 36 سال اتنے ایک اندازہ ہے تہاڈا نام میرا نام ہے اگے تو میں غلام سرور سڈینا ہوں بھائی غلام سرور کبھار تے اللہ مہربانی کیتی ہے واجرن دی حج پڑھتے ہیں وقت نہ اللہ کی طرف تبدیل ہو جاتا ہے کہ ہون مینوں سڈ نے حاجی غلام سرور کبھار ماشاءاللہ سبحان تے اے جڑا ہے پیا اے سمجھ لو کہ اے کتنے عرصے تو یعنی کہ جڑا نا کہ اے جڑا نا اے تساں جڑا نا کام جڑا نا اے مسجد دا کردے پے وے تے باقی اس تو بعد جڑا نا اے دس کہ اے مسجد وچ اے سارے لوگ آویں نماز پڑھن تے اللہ دے گھر دی خدمت کرن بھائی اے تے نماشے کے بلے آپ سمجھیں ہیں کہ مسجد نو آباد کرو نماز پڑھو امداد کرو خدمت کرو اینو مسجد تعمیر کرو نمی کرو وقت ہور تے دلاؤ مسجد دا کام تا مکدا نہیں یہ اگر ہن کر سکیں تا تے کرن تا بھائی ہن میں تے میری تو ہن انٹر ہوئے ودے ہیں بس ہوئی ودی ہے ہن میں تے کچھ نہیں کر سکدا ہوں بھائی جی مہربانی میرا چاچو حاجی محمد سرور کمیار تے باقی جناب جڑا نا اے دی صحت بھی خراب رہ جاندی ہے تے باقی نا سارے دوستاں اے دے واسطے دعائی کرنی ہے کہ اللہ پاک اینو صحت بخشے اللہ پاک اے دے کاروبار تے تمام ویکھن تے سنن والوں دے کاروبار دے وچ برکت عطا کرے تے لہٰذا جڑا ہے پیا جناب لطیف پرو ٹی وی چینل سبسکرائب کرو تو لہٰذا اسلامی تے جڑا نا معلوماتی ویڈیو آپ نو مل سن تے باقی جناب تب تک کے لیے میں آپ سب دوستوں سے اجازت چاہتا ہوں تو اللہ نگہبان